سے ہم اس عبادت کو شروع کرتے ہیں اور خداوند آج کا کلام بہت سے لوگوں کے لیے خداوند ان کی زندگیاں بدل جائیں. خداوند یہ سناسری ہر ایک کو تیرے لہو میں چھپاتی ہوں. تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیرے زندہ نام کی ستائش ہو. سب کچھ تیرے جلالی میٹھے اور مقدس نام سے مانگتی اور سب کچھ پاتی ہوں. آمین. خدا آپ کو برکت دے. عزیزو آئیے ہم خداوند کی ستائش کرتے ہیں سب مل کر، اور ہم خداوند کی حضور نغمہ سرائی کریں گے. اور ہمیں ایک خوبصورت زبور ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں اس کی دھن جو ہے ہم سن رہے تھے. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. تو دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ اس وقت اور کون ہیں. ہم انہیں ویلکم کہتے ہیں. ہاں جی. تو عزیزو ہم خداوند کی حمد و ثنا کریں گے. اور چند مہینے پہلے عارف روجر جو ہیں وہ ہمارے چرچ میں تشریف لائے اور بڑا خوبصورت یہ حمد و ثنا کا پروگرام تھا. تو آئیے ہم خداوند کی ستائش کرتے ہیں ان کے ساتھ مل کر. تھوڑا سا وقت ہم خداوند کی حضوری میں اس کی حمد و ثنا میں بسر کریں گے. فیس بک پر غالباً تھوڑی سی ابھی پرابلم ہو رہی ہے، ریکنیکٹ ہو رہا ہے، لیکن جیسے ہی ہو جاتا ہے تو دا مین ویل ہم آپ کو زوم پر ویلکم کہتے ہیں. تو آئیے خداوند کی ہم کرتے ہیں بھائی عارف روجر کے ساتھ مل کر. تو پھر آپ اس کام کو جانتے ہیں کہ آپ کچھ کہہ سکیں گے، اور وہی بات جو دل سے نکلتی ہے ایکچولی وہی تو ورشپ ہے، صرف لفظ نہیں. جب دل سے، کیونکہ دل سے کام کریں گے جب آپ فیل کریں گے اس کے پیار کو، جب آپ اپنے سامنے اس کی سلیپ کو رکھیں گے، وہ جو لہو کے قطرے میرے لیے بہ گئے، جب وہ سامنے ہوگے تو خود ہی اندر سے ورشپ دیں گے، خود دل چاہے گا کہ میں کیوں نہ تیری ستائش کروں. میری جان تیری انتہائی تن میرا
जैसे हिंदी पानी के धारों की दर से रसी है खुदा मेरी तेरे दस्ते जब अंदर से आवाज निकलती खुदावंद आज चीजें मांगने नहीं है मैंने आज मुझे तू चाहिए आज तक तुझे देखना चाहता हूँ आज मैं तेरी कुदरत को देखना चाहता हूँ तेरे जोर तेरी हिम्मत को देखना चाहता हूँ अब मेरे पीछे सब कहें मैं देखा तेरी कुदरत ना तेरा सोच हिम्मत मैंने खाने ना तेरा सोच हिम्मत ये हाथे ये
तड़के मैं तेनू ढूंढा या रब मेरे खुदाया, मेरी जान तेरी तहाई, तन मेरा खुश्क सही। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं सारी हमदो सना के लिए। जो भी नए लोग जिन्होंने हमें ज्वाइन किया उनके लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। मैं मालूम चाहता हूँ कि फेसबुक पर थोड़ी सी प्रॉब्लम जो है वो हमें आ रही है, और इसके लिए मैं ट्राई करता हूँ अगर दोबारा लॉग इन, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो इंतजार कर रहे हैं फेसबुक पर भी। तो लेट्स ट्राई मी, कोई बात नहीं है, क्योंकि जब लाइव प्रोग्राम होता है तो उसमें बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो आ जाते हैं। तो प्लीज बेयर विद मी, और मैं कोशिश करता हूँ कि इसको, क्योंकि बहुत सारे लोगों को जूम का नहीं पता कि कैसे उसको इस्तेमाल करना है। तो प्लीज स्टे विद मी, और हम देखते हैं अगर दोबारा हम इसको लॉग इन करने की कोशिश करता हूँ मैं। आई होप के अभी जो है ना वो हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। असल में सुबह नेट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, बहुत ज़्यादा लोग जो हैं इसको यूज़ कर रहे होते हैं, और इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन आप बुरा ना महसूस कीजिएगा। आई होप के लाइव शुरू हो गया जी फेसबुक पे, तो आप अपने अजीजों दोस्तों को आप शेयर कर सकते हैं स्क्रीन। तो आज हम एक नए मजमून को आपके लिए लेकर आए हैं, लेकिन इससे पहले मैं चाहता हूं कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें, और एक सिलसिला मैंने जो शुरू किया हुआ है स्लाइड शो का, तो ये भी बड़ा ज़रूरी है ताकि जो लोग उर्दू नहीं समझ सकते वो भी इस में शामिल हो सकें प्रोग्राम में। तो लेट मी चेक के भी ये जो हमारे सोशल मीडिया वाले दोस्त हैं वो नाराज ना हो जाएं। लेकिन मुबारक हो आपको कि इस पे आना शुरू हो गया है, तो आप उसको वॉच कर सकते हैं इस पे। तो थैंक यू, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में भी दीगर जगहों पर लोग जो हैं वो इंतजार कर रहे थे। तो हम बढ़ते हैं जी आज के इस बाइबल स्टडी की जानब। तो आइए खुदा का पाक कलाम लीजिए, और हम सब खुदा के पाक कलाम को मिलकर सीखेंगे। थोड़ा सा बाइबल टीवी के बारे में अगर इजाजत दें तो मैं बता दूं, ताकि जो लोग नए आने वाले हैं उनको जरा थोड़ा सा मालूम हो जाए। तो बाइबल टीवी ग्लोबल जो है ये पूरी दुनिया में इस वक्त देखा जाता है, और खुदा का शुक्र अदा करते हैं, इसको 3 साल से ज्यादा अरसा हो गया है इस चैनल को कि खुदा के पाक कलाम की खिदमत कर रहा है। तो हम खुदा का शुक्र करते हैं इस माध्यम के लिए। तो आप अपने दोस्तों को, अजीजों को ये सारा लिंक जो है दें। एक हमने सिलसिला शुरू किया था बाइबल रीडर्स फेलोशिप, तो मैं चाहता हूँ कि उस सिलसिले को हम आगे बढ़ाएं, और आज भी मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो नए जो आए हैं, जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उनके लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। एवरी फ्राइडे शाम 7 बजे हम रोजों के अयाम में बाइबल मुकद्दस का हम देख रहे हैं, मुताला कर रहे हैं, और डेली सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक बाइबल स्टडी होती है ब्रेकफास्ट शो में। कल से मैंने एक नया रात को शुरू किया, क्योंकि देयर वाज अ ह्यूज डिमांड फ्रॉम अमेरिका और कनाडा के जी प्रोग्राम होना चाहिए रात को भी हमारे लिए, क्योंकि वहाँ पे अर्ली मॉर्निंग होती है, और इस वक्त तो शामिल नहीं हो सकते। रात का पहर होता है 8-10 घंटे का फर्क है, कैलिफोर्निया में तो 12 घंटे का फर्क है। तो कल कुछ दोस्त हमारे साथ थे, रात को बड़ा अच्छा प्रोग्राम हुआ, तो हम कोशिश करेंगे कि इस प्रोग्राम को भी बेहतर कर सकें। तो एक तो ये फेलोशिप है, दूसरा हमारा चर्च का जो प्रोग्राम है, आप जानते हैं कि हर संडे, चूंकि हम चर्च में अभी इकट्ठे हो नहीं पा रहे, तो कम्युनल वर्शिप जो है वो नहीं हो पा रही, तो हम संडे को सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में इबादत करते हैं, और उसके बाद हम 2 बजे उर्दू हिंदी में जो है वो मिलकर खुदा उनके नाम को जलाल देते हैं, इबादत करते हैं। तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, और ये जो लाइव हम फेसबुक पे भी, और जूम पे, यूट्यूब पे, जादू बॉक्स पे, और जितने भी माध्यम हैं उन पर ये आप जो है उस बात का हिस्सा बन सकते हैं। अगर आप बाइबल टीवी को देखना चाहते हैं तो मोबाइल का फ्री ऐप है, आप उसको अपने मोबाइल पे डाउनलोड कर सकते हैं। अमेज़न की जो फाइल्स, कई सारी डिटेल जो है स्क्रीन पर आ रही हैं। अगर आपको मुश्किल पेश आए तो आप बाद में इसको देख सकते हैं रिकॉर्डिंग को, और रॉको बॉक्स पे भी आप इसको देख सकते हैं। गोल्ड बॉक्स से बहुत सारे IPTV बॉक्सेज उन पर आप इसको चैनल को जो है वो देख पाते हैं। तो आज जो हम आपके लिए स्टडी लेकर आए हैं, बहुत ही खूबसूरत ये स्टडी है, अनचेंजिंग हैंड ऑफ गॉड, खुदावन का ला तब्दील हाथ। तो बाइबल मुकद्दस को खोलिए और मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान उसका 14 बाब और उसके 22 से 33 आयत हम तलावत करेंगे, और मैं दरख्वास्त करूंगा अपनी बहन तस्नीम से कि वो इस बिल को हमारे लिए तलावत करें। और
फिर हम दुआ के साथ इस स्टडी को शुरू करेंगे। तो भाई तस्लीम, ओवर टू यू। आप अगर मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान उसका 14 बाब 22 से 33 आयत स्क्रीन पर ये जो है वो आ रहा है, उसकी डिटेल। मैथ्यू चैप्टर 14 वर्स 22 टू 33। मैंने जब वो शेयर किया जो लीफलेट था, तो उस पर मैंने दे दिया था चाहता था कि आप उसको जो है आपके लिए मुश्किल ना हो, और आप जब स्टडी में शामिल होते हैं तो आपको मालूम हो कि हमने क्या स्टडी करना है। तो मैथ्यू चैप्टर 14 वर्स 22 टू 33, अनचेंजिंग हैंड ऑफ गॉड, ये हमारा थीम है। तो हम अभी खुदा के पाक कलाम को सुनते हैं। तो मैं दावत देना चाहता हूँ मेरी बहन तस्लीम को कि वो खुदा के पाक कलाम को हमारे लिए तिलावत फरमाएं। आए अजीजों, हम सब मिलकर खुदावंद के पाक कलाम की तिलावत के में शामिल हों। खुदावंद तेरा शुक्र हो। मैथ्यू चैप्टर 14 वर्स 22 33। और उसने फौरन शागिर्दों को मजबूर किया कि कश्ती में सवार होकर उससे पहले पार जाएं, जब तक कि वो लोगों को रुखसत करे। और लोगों को रुखसत करके तन्हा दुआ करने के लिए पहाड़ पर चढ़ गया। और जब शाम हुई तो वहां अकेला था, मगर कश्ती उस वक्त झील के बीच में थी और लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा मुखालिफ थी। और वो रात के चौथे पहर झील पर चलता हुआ उनके पास आया। शागिर्द उससे झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे कि भूत है, और डर कर चला उठे। यीशु ने फौरन उनसे कहा, खातर जमा रखो, मैं हूँ, डरो मत। पतरस ने उससे जवाब में कहा, आए खुदावंद, अगर तू है तो हमें हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया, और जब डूबने लगा तो चलाकर कहा, आए खुदावंद, मुझे बचा। यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा, आए का मत का, तूने क्यों शक किया? और जब वो कश्ती पर चढ़ आए तो हवा थम गई। और जब कश्ती पर थे, उन्होंने उसे सीधा करके कहा, यकीनन तू खुदा का बेटा है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। तो आइए अजीजों, हम दुआ मांगते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद कादिर मुतलिक है, कहर करने में धीमा और शौकत में गनी है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे उसके इस बड़े फजल के लिए कि खुदावंद हमें संभालता और बरकत देता है। तो आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमें बचाता है, तो हमें संभालता है। खुदावंद तेरे खूबसूरत कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि तू ला तब्दील खुदा है। तेरा खुदावंद, अभी जब हम तेरे पाक कलाम पर गौर करते हैं, तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं, लोगों को बड़ी बरकत देना, यीशु के बरकत नाम में, आमीन। जब मैं इस बात पर गौर कर रहा था, थीम जो मेरे जहन में आया, अनचेंजिंग हैंड ऑफ गॉड, तो हम देख रहे हैं कि दुनिया जो है वो तब्दील हो रही है। डे बाय डे वर्ल्ड इज चेंजिंग, एंड वी आर ऑल वेल अवेयर अबाउट दैट कि दुनिया कैसे जो है वो तब्दील हो रही है। लेकिन दुनिया बेशक तब्दील होती रहे, लेकिन खुदावंद जो है वो तब्दील नहीं होता। So this is our beginning thought. We should keep in our mind that a world around us is changing, but our God is not changing, because God is everlasting. He is same yesterday, today and forever. खुदा जो है वो कल, आज, बल्कि बतक यसा है, और हमारा खुदा जो है वो तब्दील नहीं होता। इस बात के लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। हम जब ये बात करते हैं कि खुदा जो है वो तब्दील नहीं होता, तो हमें इस बात पर यकीन रखने की जरूरत है कि खुदावंद जो है वो काबिल भरोसा है। खुदावंद जो है उस पर हम भरोसा कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि दुनिया की तमाम चीजें जो है वो तब्दील हो रही हैं, लेकिन खुदावंद जो है वो तब्दील नहीं होता। ज़बूर 102 उसको जरा मेरे साथ देखिए, खुदावंद के पाक कलाम को, और उसकी 24 आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। 24 से 27 आयत।
میں نے کہا آئے میرے خدا مجھے آدھی عمر میں نہ اٹھا، تیرے برس پشت در پشت ہیں، تو نے قدیم سے زمین کی بنیاد ڈالی، آسمان تیرے ہاتھ کی صنعت ہے، وہ نیست ہو جائیں گے پر تو باقی رہے گا، بلکہ وہ سب پوشاک کے مانند پرانے ہو جائیں گے، تو ان کو لباس کی مانند بدل دے گا اور وہ بدل جائیں گے، پر تو لا تبدیل ہے اور تیرے برس لا انتہا ہوں گے، تیرے بندوں کے فرزند برقرار رہیں گے، ان کی نسل تیرے حضور قائم رہے گی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند جو ہے وہ لا تبدیل خدا ہے۔ پھر ایک اور میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی بات ہم کریں خداوند کے پاک کلام سے کریں، اور یہ ایک بڑا چیلنج ہے کیونکہ بہت دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ شاید یہ ہماری ذہنی اختراع ہے، ہماری اپنی سوچ ہے، but we need to come to the word of God۔ ملاکی چیپٹر 3 verse 6، ملاکی کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 6 آیت، خداوند یہ فرماتے ہیں، دیکھیں اب یہ کوئی انسان نہیں کہہ رہا بلکہ خداوند خود کہہ رہا ہے کہ کیونکہ میں خداوند لا تبدیل ہوں اس لیے اے بنی یعقوب تم نیست نہیں ہوئے۔ میں خداوند لا تبدیل خدا ہوں، اور خداوند یسوع مسیح کے بارے میں عبرانیوں کے خط کا مصنف کہتا ہے کہ خداوند جو ہے وہ کل آج بلکہ اب تک یکساں ہے، عبرانیوں اس کا 13 باب اور اس کی 8 ہے۔ خداوند کا کلام جو ہے وہ لا تبدیل ہے، خداوند لا تبدیل ہے۔ تو جب ہم ایمان کی بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارا جو ایمان ہے، پہلے تو بات ہے کہ ایمان کیا ہے۔ دیکھیں یہ بڑی ضروری بات ہے کہ ہم اس کے بارے میں سیکھیں۔ میں ساتھ ساتھ تھوڑا دیگر باتوں کو بھی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارا سبجیکٹ ہے اس کو بھی ہم دیکھیں گے، اور ساتھ ساتھ ہم ان باتوں کو بھی دیکھیں گے کہ جو ایمان ہے وہ کیا ہے۔ ان کو تحریر کر لیا کریں ان باتوں کو۔ عبرانیوں کے خط کا مصنف کہتا ہے کہ ایمان جو ہے وہ اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے، وہ چیزیں جو ہمیں نظر نہیں آتی۔ یہ ڈیفینیشن ہے ایمان کی خدا کے پاک کلام کے مطابق کہ وہ چیزیں ہمیں جو نظر نہیں آتی وہ ہم ان پر یقین رکھتے ہیں۔ دیکھیں ہم نے فرشتے نہیں دیکھے، ہم نے وہ مقام نہیں دیکھا جب ہم خدا یسوع مسیح خدا باپ کے دائیں طرف بیٹھے ہیں، ہم نے خدا یسوع مسیح کو زمین پر چلتے پھرتے ہوئے نہیں دیکھا، ہم نے اس کے معجزات کو نہیں دیکھا، لیکن ہمارا یہ یقین ہے، ہمارا یہ ایمان ہے کہ یہ سب کچھ وقوع پذیر ہوا، خدا یسوع مسیح مصلوب ہوئے، مردوں میں سے جی اٹھے اور خدا باپ کے دائیں طرف بیٹھے ہیں۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ ہم اس عقیدے کو جس کو ہم نکایا کا عقیدہ کہتے ہیں اس کو ہم دہراتے بھی ہیں، اور آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اس عقیدے میں جس کو ہم یہ کریڈ یا عقیدہ جو ہم دہراتے ہیں اپنی چرچ میں، اس میں 18 ڈاکٹرنز ہیں، اور اس میں مختلف باتوں کے بارے میں، جس میں خدا یسوع مسیح کے بارے میں، اس کی الوہیت کے بارے میں، خدا یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں، قیامت المسیح کے بارے میں، مختلف اس میں ڈاکٹرنز ہیں۔ تو یہ بڑی خوبصورت بات ہے، ہمیں اپنے عقیدے کو جو کلیسیا کے بزرگوں نے تیار کیا اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو ایمان جو ہے 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک جس کو ہم ایکٹیو فیتھ کہتے ہیں اور ایک پیسو فیتھ ہے، ایک متحرک ایمان ہے اور ایک غیر متحرک ایمان ہے۔ تو جب ہم خداوند پر ایمان کی بات کرتے ہیں تو ہمارا ایمان جو ہے وہ متحرک ہونا چاہیے، وہ ایکٹیو فیتھ ہونا چاہیے، وہ پیسو فیتھ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ شیاطین بھی ایمان رکھتے، تھرتھراتے اور کانپتے ہیں۔ تو ہمارا جو ایمان ہے وہ خداوند پر کس طرح کا ایمان ہے، یہ بڑی ضروری بات ہے کہ اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ ہمارا ایمان جو ہے وہ پیسو ہے یا ایکٹیو ہے۔ تو خداوند کے پاک کلام میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جب ہم خدا یسوع مسیح کی بات کرتے ہیں کہ جب ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو خدا اگر لا تبدیل ہے تو جو کرسچن فیتھ ہے وہ بھی تبدیل نہیں ہونا چاہیے، وہ بھی جو ہے وہ متنزل نہیں ہونا چاہیے، ڈاواں ڈول نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں خدا پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے۔ کرسچن جو ایتھیکل ویلیوز ہیں، جو اخلاقی اقدار ہیں، جو خداوند کے جو اصول ہیں، جو پرنسپلز ہیں، ان کو بھی ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ وہ بھی لا تبدیل ہے۔ خداوند کے جو قوانین ہیں، خداوند نے جو حکم دیے ہیں وہ بھی لا تبدیل ہیں، اور ہمیں اپنے ایمان کے بارے میں بھی اس بات کو دیکھنا ہے کہ ہمارا ایمان تبدیل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آج کسی بات پر ایمان رکھا ہے کل کوئی اور کسی بات پر ایمان لے آئے۔ تو ہمارا ایمان جو ہے وہ بھی سٹیٹک ہونا چاہیے، خداوند پر ہونا چاہیے، اور اس میں فلکچویشن نہیں ہونی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو خداوند نے اخلاقی اقدار، جو قوانین جو وضع کیے ہیں، جن کو ہم دیکھتے ہیں، جن کو ہم 10 کمانڈمنٹ کہہ سکتے ہیں،
پہلے جو حکم ہے ان کا تعلق خداوند کے ساتھ ہے، پہلے 3 حکم جو ہیں، پھر باقی کے جو 7 حکم انسانوں کے ساتھ ان کا تعلق ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند کے جو قوانین ہیں وہ لا تبدیل ہیں. دیکھیں شریعت میں کوئی پرابلم نہیں تھی، شریعت جو تھی وہ پرفیکٹ تھی، شریعت کامل تھی. پرابلم جو تھی وہ انسان کے اندر تھی. اور تیسری بات جو ہے کہ پرسنل اکاؤنٹیبلٹی ڈز ناٹ چینج. یہ بات یاد رکھیں کہ جو جان گناہ کرے گی سو مرے گی. اس لیے جو خداوند کے جو قوانین ان کی روشنی میں یہ بات یاد رکھیں کہ خداوند جو ہے وہ عدالت کرنے کے لیے آ رہا ہے اور اس کے قوانین جو ہیں وہ راست ہیں اور راستی سے عدالت کرے گا. تو ہمارا ایمان جو ہے اس میں یہ 3 باتیں جو ہے بڑی ضروری ہیں کہ وہ تبدیل نہیں ہونا چاہیے. خداوند کے جو قوانین ہیں وہ لا تبدیل ہیں، وہ ان کی روشنی میں ہماری جو اخلاقی اقدار ہیں، جو قوانین جو خدا نے وضع کیے ہیں وہ تبدیل نہیں ہونے چاہیے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمیں خداوند کے تخت عدالت کے سامنے جانے کے لیے اکاؤنٹیبل ہونے کے لیے تیار ہونا چاہیے اور اس کو ہمیں لائٹلی نہیں لینا چاہیے. God is unchanging but he wants to change us. دیکھیں کیسی بات ہے کہ خدا جو ہے وہ تو لا تبدیل ہے لیکن انسان کو تبدیلی کی ضرورت ہے. خدا چاہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ تبدیل ہو. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے حالات تبدیل ہوں اور خداوند جو ہے یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی سوچ کو بدلیں، اپنے خیالات کو بدلیں. اور جہاں پر خداوند چاہتا ہے کہ میری زندگی میں تبدیلی آنی چاہیے وہاں پر جو ہے وہ تبدیلی جو ہے وہ رونما ہونی چاہیے. اس کے لیے جو ایک آسان جو کلیہ ہے، طریقہ کار ہے، وہ یہ ہے کہ give him control of your life. اپنی زندگی کا کنٹرول جو ہے وہ خداوند کو دے دیں. ابھی جو ورد آج صبح ہم نے تلاوت کیا اس ورد پر تھوڑی دیر کے لیے ہم غور کرتے ہیں. خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ تھے اور انہوں نے ان کو مجبور کیا کہ وہ پار چلے جائیں. اور جب وہ کشتی میں تھے تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح پانی پر چلتے ہوئے ان کے پاس، اس سے پہلے خدا یسوع مسیح جو ہے وہ دعا کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں پہاڑ پر. اور وہاں سے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کشتی جو ہے وہ جھیل کے بیچ میں ہے اور لہروں سے ڈگمگا رہی ہے اور شاگرد جو ہے وہ پریشان ہے. تو خداوند، جیسے ہم کہتے ہیں کہ خداوند جو ہے لا تبدیل ہے، اس کی محبت نہیں بدلتی، وہ اپنے لوگوں کو چھوڑتا نہیں ہے. تو شاگرد پریشان ہے، کشتی میں ہیں اور طوفان آ گیا ہے. تو خدا یسوع مسیح جو ہے ان کو کشتی کی ضرورت نہیں تھی. وہ پانی پر چلتے ہوئے وہ کشتی کی طرف بڑھتے ہیں اور جب شاگرد دیکھتے ہیں تو وہ ڈر جاتے ہیں، سوچتے ہیں کہ شاید بھوت ہے. تو خدا یسوع مسیح جب یہ کہتے ہیں کہ خاطر جمع رکھو میں ہوں، ڈرو مت. اب اس میں دیکھیں جو ادھورا مکاشوہ ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس مکمل مکاشوہ کو ہم پر ظاہر کرتے ہیں. جب موسیٰ نے پوچھا تھا خدا سے کہ میں فرعون کو کیا کہوں گا کہ کس نے مجھے بھیجا ہے، تو خدا نے کہا کہ میرا نام جو ہے تو کیوں پوچھتا ہے، میں جو ہوں سو ہوں. تو وہاں پر نام نہیں بتایا گیا لیکن یہاں پر خداوند اپنے بارے میں بتاتے ہیں کہ میں ہوں، میں وہ ہوں جو ازلی اور ابدی ہوں. اور انہوں نے کہا کہ ڈرو مت. خدا ان کا حوصلہ بڑھاتے ہیں. تو انہوں نے پہچان لیا کہ یہ تو خداوند کی آواز ہے. تو پترس نے جواب سے کہا خداوند اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ پانی پر چل کر تیرے پاس ہوں. I just want to verify کہ if he is you جو کہہ رہا ہے کہ میں ہوں تو پھر خدا مجھے اجازت دے کہ میں بھی پانی پر تیری طرح چلوں. تو خدا نے کہا ٹھیک ہے آ جا. تو جب وہ پانی پر چلنے لگا تو اسے جب تھوڑی دور چلا تو لہروں کی آوازیں سنی، گھبرا گیا پانی کی گہرائی کے بارے میں، لہروں کے ڈر سے. تو اس نے پکارا کہ خدا مجھے بچا لے. تو خدا نے ہاتھ بڑھا کر اس کو بچا لیا. تو خداوند جو ہے وہ ہمیں بچاتا ہے، خداوند ہمیں سنبھالتا ہے، وہ لا تبدیل خدا ہے. تو خداوند جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے حالات سے پریشان ہوں. خداوند ہمارے حالات کو تبدیل کرتا ہے، خداوند ہمارے سرکمسٹانس سے واقف ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ جو آپ کے حالات ہیں وہ بدلتے رہتے ہیں، چینجز آتی رہتی ہیں. اپنی ڈیسٹینیشن پر آپ دھیان دیں، اپنے منظر پر دھیان دیں اور پورا جو اختیار ہے وہ خداوند کو اپنی زندگی کا دے دیں. Give him full control of your life. جسے کہتے ہیں نا ٹوٹل سبمیشن، مکمل طور پر اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کر دیں. اور جب اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کریں گے تو خداوند جو ہے وہ آپ کو سنبھالے گا، خداوند آپ کو برکت دے گا. خداوند کا پاک کلام یہ بتاتا ہے کہ ہم اپنے پورے دل سے، اپنے پوری طاقت سے خداوند پر جو ہے وہ ہم بھروسہ کریں اور اپنی قوت، اپنی طاقت پر ہم بھروسہ نہ کریں، خداوند پر ہم بھروسہ کریں. تو یہ بڑی اہم بات ہے کہ ہم خداوند پر ہر ایک بات میں خداوند پر بھروسہ کریں. اور جب ہم خدا پر بھروسہ کریں گے تو وہ ہمیں ضرور بچائے گا.
بنی اسرائیل جب بیابان میں تھے تو دیکھیں ان کی جو سوچ ہے وہ بدل گئی، اور جب موسیٰ کو آنے میں پہاڑ سے دیر ہو گئی تو انہوں نے ایک جو بچڑا جو ہے وہ سونے کا بچڑا جو بنایا اور اس کی پرستش انہوں نے کرنا شروع کر دی. تو ہم بنی اسرائیل کو دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کی قدرت کو، خدا کی طاقت کو جو ہے وہ بھول گئے. تو بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ماضی میں جو کچھ خدا نے ہماری زندگی میں کیا ہوتا ہے ہم اس کو بھول جاتے ہیں. ضرور آپ انہیں واک کو پڑھیں، ایکسوڈس چیپٹر 31 اور 32. تو کیسے انہوں نے، اب یہاں پر ایک بات میں اور بھی آپ کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہوں کہ جو لیڈرشپ ہے اس کی ہمارے درمیان بڑی ضرورت ہے. بہت دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ جی مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، میں خود ہی شیر ہوں، مجھے کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. موسیٰ جب تک بنی اسرائیل کے ساتھ رہا، انہیں سمجھاتا رہا، انہیں سکھاتا رہا، لیکن ایبسنس آف اسپرچل لیڈرشپ از ویری ڈینجرس. جب وہ پہاڑ پر خدا کے ساتھ باتیں کرنے گیا، وہاں پر خدا کے ساتھ وقت بسر کر رہا تھا، تو انہوں نے سوچا کہ پتہ نہیں اب موسیٰ کو کیا ہو گیا، شاید مر گیا، وہ واپس نہیں آئے گا. تو انہوں نے ہارون سے کہا کہ نہیں جی، تو ہم سونا دیتے ہیں تمہارے لیے، بچڑا بنا. اور انہوں نے اس کے گرد ناچنا شروع کر دیا، اس کی پرستش شروع کر دی. تو عزیزو، ہماری زندگی میں اسپرچل مینٹور ہونا بہت زیادہ ضروری بات ہے. ڈونٹ ریلائی اپون یور اون اسپرچولیٹی. یو نیڈ سم ون. آپ کو ضرورت ہے کسی کا. دیکھیں یہ جو شاگرد ہیں ان کو کہا گیا کہ آپ جائیں اور مجھ سے پہلے آپ پار چلے جائیں. تو خدا مسیح پہاڑ پر ان کے لیے دعا. ہی از آلویز انٹرسیڈنگ فار اس. وہ ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے، دعا کرتا ہے. اور ہمیں اپنی قوت اور طاقت پر نہیں بلکہ خدا پر بھروسہ کرنا ہے. تو آپ کی زندگی میں اگر کوئی بھی اسپرچل مینٹور نہیں ہے تو یہ بڑا ایک خطرناک پہلو ہے. میں بہت دفعہ کہتا ہوں کہ ہمارے بچوں کے لیے بھی ہمیں کوئی نہ کوئی اسپرچل مینٹور ڈھونڈنا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سوچیں گے کہ میں بڑا انٹیلیجنٹ ہوں، میں بڑا پڑھا لکھا ہوں اور میں اپنے بچوں کو بہتر طور پہ گائیڈ کرتا ہوں. آف کورس پیرنٹس آر دی بیسٹ پروٹیکٹر فار یور چلڈرن، لیکن بچوں کی روحانی بلوغت کے لیے، ان کی روحانی ترقی کے لیے یہ بڑی ضروری بات ہے کہ کوئی نہ کوئی اسپرچل مینٹور جو ہے وہ ان کا ہونا چاہیے. اور اس کے لیے آپ ضرور دعا کریں کہ آپ کے بچوں کے لیے جو ان کو ان کی زندگی کے بارے میں، ان کے ازدواجی زندگی کے بارے میں ان کو گائیڈ کر سکے، ان کو سمجھا سکے. تو آپ کے اپنے لیے بھی کوئی نہ کوئی اسپرچل مینٹور جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. تو موسیٰ جو ہے وہ ایک طرح کا ان کا اسپرچل لیڈر تھا، اسپرچل مینٹور تھا. اور جب وہ ان کے ساتھ نہیں تھا تو انہوں نے جو ہے بت پرستی کرنا جو ہے وہ شروع کر دی. اس لیے اس بات کو ضرور اپنے سامنے رکھیں کہ کیا آپ کی زندگی میں کوئی آپ کا اسپرچل مینٹور ہے یا نہیں. آپ کے بچوں کے لیے کوئی اسپرچل مینٹور ہے کہ نہیں. آپ کے چرچ کا جو پاسٹر ہے کیا وہ آپ کا اسپرچل مینٹور ہے یا نہیں. اور آپ کی زندگی میں اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر آپ اپنی زندگی میں، اپنے خاندان میں، اپنے گھر میں اگر آپ تبدیلی چاہتے ہیں تو اسپرچل مینٹور ہونا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری بات ہے. تو جو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کا جو کانسیپٹ تھا اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی زندگی میں لوگ قدیم سے لوگ جو ہے خداوند پر جو ہے وہ ایمان رکھتے آئے ہیں. تو جو نان کرسچن وہ بھی خدا کے بارے میں جانتے ہیں، وہ بھی اس کو مانتے ہیں، لیکن ان کا جو تصور خدا ہے وہ مختلف ہے. تو ہم جو مونوتھیسٹک جو ایک خدا کو ماننے والے ہیں، جو مسیحی ہیں، تو ہمارا جو تصور مسیح جو ہے، تصور خدا جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے جو ہے وہ مختلف ہونا چاہیے. اور اس 21 سینچری میں جہاں پر بہت زیادہ پرابلم ہے انٹرفیئر ورشپ کی، اور بہت سارے خدا اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہمارے گرد جو ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں، تو ہم جس خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں وہ لا تبدیل خدا ہے. اور ہمیں اس کے بارے میں ضرور اپنے ذہن میں اس بات کو رکھنے کی ضرورت ہے. میں کوئکلی صرف جسٹ فار یور نالج سے بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ایک وہ ہے جو کہ کائنات میں جن کو پینتھیزم کہتے ہیں، جو مینیفیسٹیشن خدا کا جو ظہور ہے، وہ کہتے ہیں کہ کائنات میں خدا کا ظہور جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس بات پر بلیو کرتے ہیں. اور پھر وہ جو پولیتھیزم جو کہ بہت سارے خدا جن میں ہندوازم ہے کہ وہ بہت سارے جو ڈیٹیز ہیں، بہت سارے خدا جو ہیں ان پر وہ بلیو کرتے ہیں. پھر ہم جو دیکھتے ہیں کہ جو مونوتھیزم جو ریلیجن ہے ان کو دیکھتے ہیں جس میں
जूश कॉन्सेप्ट जो गॉड है वो उसको देखते हैं कि वो खुदा जो है वो लिबरेटर है, वो मुनसिफ है, वो कायनात का खालिक और मालिक है, और वो बादशाह है, और वो चरवाहा है। तो जो क्रिश्चियन जो कॉन्सेप्ट है ट्रिनिटी का, जिसको हम तस्लीस कहते हैं, उसमें जब हम देखते हैं तो उसमें खुदा का जो कॉन्सेप्ट जिसमें हम देते हैं खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाकरू, उस पर हम जो है वो यकीन करते हैं। तो आपका जो तस्वुर खुदा है वो क्या है? आप किस तरह के खुदा पर जो है वो ईमान रखते हैं? तो द गॉड ऑफ जुडाइज्म एंड क्रिश्चियनिटी जो है उसके जो जब हम खुदा के अनचेंजिंग हैंड को देखते हैं, उसके ला तब्दील हाथ को देखते हैं, तो हमें ये बात याद आती है कि वो तमाम कायनात का खालिक और मालिक है, वो हर जगह मौजूद है, वो कादिर मुतलिक है, और हम उसकी कुदरत और उसकी जो ताकत है उसको हम अपनी जिंदगी में तजर्बा कर सकते हैं, और वो हर जगह जो है वो मौजूद है। तो ये मैं इसलिए कि ताकि आपका जो तस्वुर खुदा है वो क्लियर हो जाए कि खुदा के बारे में आपका जो तस्वुर है वो क्या है। तो आपकी जिंदगी के जो भी मसाइल हैं, जो भी मुश्किलात हैं, उनमें आप परेशान न हो, क्योंकि आपका खुदा हर जगह मौजूद है, हर वक्त वो आपके साथ है, हर वक्त आपकी मदद करने के लिए वो तैयार है, और उसका ये वादा है कि मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार रहूंगा, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा। तो अगर आपके गिर्द तूफान है, अगर आप मुश्किलात में घिरे हुए हैं, तो ये बात याद रखें कि खुदावंद का हाथ छोटा नहीं कि वो बचा ना सके, उसका कान भारी नहीं कि वो सुन ना सके। तो आइए हम खुदा का शुक्र करें कि वो अपने लोगों को बचाता है, उनको संभालता है, और हम इस बात पर भी गौर करें कि हमारा ईमान कैसा है। क्या हम खुदावन पर, जैसा कि वो ला तब्दील खुदा है, वैसे ही हम अपना ईमान रखते हैं उस पर, और क्या खुदावन से हम प्यार करते हैं, और हम कहाँ तक खुदावन के साथ दुखों में, मुसीबतों में वफादार रहने के लिए तैयार हैं। तो मेरी ये दुआ है कि खुदावन आपको बड़ी बरकत दे, और खुदावन आपको कुव्वत और ताकत बख्शे, ताकि हम हर मोड़ पर खुदावन को धन्यवाद कह सकें और उसकी तारीफ और उसकी इस्ताइश कर सकें। तो आइए अजीजों, हम खुदा की शुक्रगुजारी करें और आज के इस कलाम के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। तो आइए हम दुआ मांगें और खुदा के चरणों में आए, और मैं दरख्वास्त करूँगा तस्लीम से कि वो आज के कलाम के लिए खुदा की बरकत चाहें और खुदा की शुक्रगुजारी करें कि खुदा जो है वो ला तब्दील खुदा है। आइए हम दुआ मांगें। जी भाई। हालेलुया। जिंदा आसमानी बाप, कुल कायनात के पैदा करने वाले खालिक और मालिक खुदावंद, तेरे रहम के लिए, तेरे फजल के लिए, तेरी गुनागों बरकतों और बख्शिशों के लिए, तू जो आज और कल बल्कि अब तक यकसा खुदावंद है। तू जो ऐसा बाप है जो किसी का तरफदार नहीं है, बल्कि हर उस इंसान को जो कि तुझे पुकारता है खुदावंद, तो उसके इंतजार में रहता है। तू हर वक्त दरवाजे पर खड़ा दस्तक देता है, लेकिन जो लोग तेरे लिए दरवाजा खोलते हैं, आए बाप, तू उन्हें गले लगाता है। हम तेरी इस पिदराना शफकत के लिए, तेरी इस मोहब्बत के लिए, तेरे इस प्यार के लिए कि हम ऐसे खुदा की प्रस्तश करते हैं जो कि जिंदा है। हम किसी इस वक्त किसी बुत के सामने नहीं, बल्कि खुदाए कादर जो कि मुहीब है, जो जिंदा है, जो कि दुआओं का सुनने वाला है और उनका जवाब देने वाला है, हम उसके हजूर में खड़े हैं। आए अजीजों, हम सब मिलकर अपने आप को खाली करें, अपने आप को पस्त करें, क्योंकि वह हमारी रूहों पर, हमारे दिलों पर हर वक्त निगाह रखता है। इस अखीर जमाना में खुदावंद तू हमें हर वक्त तैयार रख, ताकि हम अपनी पोशाकों को खुदावंद यीशु नासरी हर वक्त पाक और साफ रखें, क्योंकि तेरा दिन चोर की मानिंद है। हम नहीं जानते कि किस वक्त तू आ जाए, तो हम नहीं चाहते कि हम ऐसी जगह जाएं जहां पर रोना और दांतों का पीसना हो। खुदावंद तेरे फजल के लिए, तेरे तरस के लिए मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। इस अखीर जमाना में खुदावंद यीशु, मैं तेरी मिन्नत करती हूँ कि तेरी कलीसिया को, तेरे लोगों को, तेरे खादमों को खुदावंद यीशु नासरी मैं तेरे मज़बा पर लेकर आती हूँ। खासकर खुदावंद इस वक्त पास्टर नोबल को, जिन्होंने खुदावंद यीशु नासरी इस वक्त मीडिया के खुदावंद साथ, खुदावंद हम इस जूम मीटिंग के लिए भी आजकल के जिन हालात में कि जब हम तेरे घर में इकट्ठा नहीं हो सकते, लेकिन खुदावंद उस पर भी हम आमीन कहते हैं कि जो भी हालात हैं खुदावंद हम इकट्ठा होने से बाज ना आए,
اور खुदावंद तेरे बंदा ने जो कुछ भी तूने उसमें होकर कलाम किया, हमसे खुदावंद बातें की, हम उनके लिए खुदावंद तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। तू अपने बंदा को खुदावंद कसरत से इस्तेमाल कर, और खुदावंद यीशु मसीह तेरा नाम अब तक खुदावंद यीशु मसीह इज्जत और जलाल पाए। हालेलुया हालेलुया, पाकरू तेरी तारीफ हो। इस अखीर वक्त में खुदावंद हम हर वक्त जागते रहें, हम हर वक्त अपनी रूहों की फिक्र करें, क्योंकि एक ऐसा हौलनाक दिन आने वाला है जबकि खुदावंद यीशु मसीह ये कलाम भी हमसे खुदावंद यीशु छिन जाएगा। खुदावंद यीशु हमें तौफीक दे कि हम हर वक्त अपने आप की फिक्र करें, अपने जवान बच्चों की फिक्र करें, अपने आसपास के लोगों की फिक्र करें। खुदावंद मैं इस वक्त सब उन लोगों को जो शिकस्ता रूहें हैं, खुदावंद जिनके अजीजों को, जिनके बीमारों को खुदावंद यीशु, या जो कोई भी बीमार है, या जिन लोगों को तूने अपने पास बुला लिया, खुदावंद सबको मैं तेरे पास लेकर आती हूँ। खुदावंद तमाम बीमारों को, या जिस किसी की भी कोई भी दिल की खुदावंद तो हर ख्वाहिश पर निगाह करता है, खुदावंद यीशु तो अपना पाक और पवित्र हाथ रखकर हमें बड़ी बरकत दे। तेरा खुदावंद यीशु इस वक्त आज का दिन, इस पर मैं तेरा हाथ चाहती हूँ, और खुदावंद तेरा फजल वाला हाथ हमेशा हम सब के साथ हो। आने वाले वक्तों के लिए हम हर वक्त तैयार रहे। तेरा शुक्र हो, तेरी हम्द हो, तेरी तारीफ हो, तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। सब कुछ तेरे जलाली मीठे और मुबारक नाम से मांगती और सब कुछ पाते हैं, आमीन। खुदा तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं, क्योंकि खुदा तू हमारी मुनाजात को, हमारी दरख्वास्तों को सुनता, कबूल करता और जवाब देता है। फिर यीशु जी, मैं उन तमाम बहनों भाइयों के लिए जो कि खुदा इस वक्त हॉस्पिटल्स में हैं, घरों में हैं, खुदा बीमार हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, वो जो कि अपने अजीजों को खो चुके हैं, खुदा मैं उनके लिए तेरा तरस चाहता हूँ, तेरा फजल चाहता हूँ। इस मुल्क के लिए, प्राइम मिनिस्टर के लिए, क्वीन के लिए खुदा दुआ करते तो उनके साथ हो, उन्हें बड़ी दाना शक्ल हिकमत दे। और फिर खुदा इस कोरोना वायरस की वजह से जो भी लोग हैं खुदा इस वक्त मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, फिर खुदा अपने जॉब खो चुके हैं, अपने कारोबार में खुदा नुकसान उठा रहे हैं, खुदा उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। तमाम डॉक्टर नर्सेज के लिए दुआ करता हूँ, फिर खुदा उनके साथ हो, तमाम पैरामेडिकल स्टाफ के लिए, और फिर खुदावन हम दुआ करते हैं पुलिस के लिए और दीगर तमाम उन सोशल वर्कर के लिए जो कि मुख्तलिफ तरीकों से दिलों की खिदमत कर रहे हैं। खुदा उनके साथ। इस तरह टीचर्स के लिए दुआ करते हैं, खुदावंत उनके साथ हो, पेरेंट्स को बरकत दे, बच्चों के साथ हो, जबकि खुदावंत अबलीस शेर बब्बर की मानत धाड़ता फिरता फिर लोगों को पराबंदा करे, अबलीस की तमाम चालों से बचा, बड़ी बरकत दे। फिर खुदा मैं अपनी बहन के लिए, उनकी सारी इस काविश के लिए तो शुक्र अदा करता हूँ। तमाम बहन भाइयों के लिए भी जो कि सोशल मीडिया पर हमारे साथ हैं, खुदावंत एक एक बदन जान रुको तो बड़ी बरकत दे, उनके घरानों को बरकत दे। और आने वाले दिनों में खुदावंत इस माध्यम के जरिए, बाइबल टीवी ग्लोबल के जरिए तेरी खुशखबरी का पैगाम और भी ज्यादा तेरे लोगों तक पहुंचे, तमाम तक इस सुस्ती को, लापरवाही को, परेशानियों को खुदा अपने यीशु नाम में दूर कर हम सबको अपने पापों की रहनुमाई में चलने का फजल दे, बड़ी बरकत अता फरमा, हमारे घरानों को बरकत दे। यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे, आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक की ताकत और शफकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ आपसे लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। जी, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका और उन तमाम बहनों भाइयों का भी जो कि हमें ज्वाइन किए हुए हैं। देखिए, खुदा हमारी कमजोरी में हमारा मददगार है। मेरी आंख में थोड़ी सी प्रॉब्लम है और इसलिए मुझे थोड़ी सी इरिटेशन हो रही थी, तो मैं इसके लिए माफी चाहता हूँ। और मुझे रीडिंग करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, लेकिन मैंने कभी इन चीजों को एक्सक्यूज नहीं बनाया। तो अपनी कमजोरियों को भी एक्सक्यूज ना बनाए, अपने आराम को एक्सक्यूज ना बनाए कि जी मैं बड़ा थका हुआ था, मैं चर्च नहीं आ सका, मैंने इबादत में शामिल नहीं हो सका। पौलुस कहता है कि जब मैं कमजोर होता हूँ उस वक्त मैं जोरावर होता हूँ। खुदा हमारी कमजोरी में हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है। तो खुदा पर भरोसा रखें, खुदा पर एतकाद रखें, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। और इसी तरीके से आप इस प्रोग्राम को खुद भी देखें, दूसरों को बताएं। तो भाई थैंक यू आपका, आप इतनी कोशिश करते हैं। और तो थोड़ा सा हमें अपना एक्सपीरियंस बताइए कि आप जब से आपने ज्वाइन किया है, सुबह का जो ब्रेकफास्ट शो है,
कैसा आप महसूस कर रहे भाई? खुदावंद का फजल, उसका रहम, उसका तरस है मुझ पर कि मुझ नकम्मी को उसने अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया है। क्योंकि मैंने आपको भी बताया था कि मैं अपने आप को कुछ खास नहीं समझती कि मैं मीडिया के सामने आकर मैं कुछ बोल सकूं या मैं कुछ कह सकूं, लेकिन जब उसका फजल, जब हम उससे, मैंने एक चीज को नोट किया कि जब हम कई दफा शर्माते हैं या अपने लफ्जों को तराजू में तोलते हैं कि शायद मैं ऐसे बोल सकती हूँ या नहीं, तो मैं ये सोचती हूँ कि खुदावंद उन लोगों को इस्तेमाल करना मांगता है जो कि आपको भी पता है कि मैं एक खुदावंद का पीछे खुदावंद के लोगों की खिदमत करना पसंद करती हूँ, छुप के हर एक। ये आप बहुत ज्यादा खुदा से प्यार करते हो, और अमेरिका के जो आपकी जो टेस्टमनी है कि आपने वहां पर जो लोगों को बताया और वो जो उनका जो एक्सपीरियंस है जो वो प्रोग्राम को देखते हैं, तो उसके बारे में हमारे जस्ट फॉर द इनकरेजमेंट कि हमारे जो बहन भाई हैं उनको मालूम हो कि कहाँ कहाँ लोग बैठे हुए तो इस प्रोग्राम को देखते हैं, तो ये हम ऐसे नहीं कि सुबह उठ के बैठ जाते हैं, बल्कि हम ये सोचते हैं कि ये लोगों की जरूरत है, खुदा के लोगों की। तो उसके बारे में बहन जरा बताएं कि जो आपने वहां पर जो बात हुई अमेरिका में जो अजीज है उनकी क्या फीडबैक है? मेरे चाचा, 2 चाचा हैं उधर अमेरिका में, तो मैंने उनको भी ये प्रोग्राम उनको भेजा। मैंने ये भी उनके साथ डिस्कस की कि ऐसे ऐसे 2-3 प्रोग्राम मैंने पादी साहब के साथ किए हैं, तो बड़ी बरकत उन्हें मिली है, बहुत खुश हुए हैं। तो उनका भी दिल करता है कि वो कहते हैं कि कभी भी ऐसे मौका हो तो जरूर आप हमें इनवाइट करना। तो हम खुदावंद का, लेकिन ये हमने सुना है कि हर जगह पर बड़ी दूर दूर जो जहां जहां इस प्रोग्राम की आवाज और जहां जहां तक लोगों का पाक कलाम पहुंच रहा है, लोगों को उससे बड़ी बरकत मिल रही है। क्योंकि इस अखीर जमाना में जाहिर है कि हम फोन के ऊपर या और किसी जगह किसी ऐसे बस नहीं कर सकते हैं, लेकिन जहां कहीं भी हम ये प्रोग्राम को शेयर कर सकते हैं, एक दूसरे को बता सकते हैं, टेस्ट मनी दे सकते हैं। छोटी छोटी चीज, चाहे 5 मिनट के लिए किसी के साथ भी बात करें, किसी के लिए दुआ करें, जिससे कि दूसरों को बरकत मिलती है। तो सारे मेरे अजीज बहुत खुश हुए थे, मेरी सारे बड़ी बरकत उन्हें मिली। आमीन, थैंक यू। और मैं नाज़रीन आपसे ये कहना चाहता हूँ कि देखिए ये एक इवेंजलिज्म है। आप इस वीडियो को, इस प्रोग्राम को दूसरों के साथ बांटें, उनको बताएं ताकि वो भी खुदा का पाक कलाम सीखें। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ बेटी ग्लोरिया गिल के लिए, भाई आरुण सिंह के लिए, सुरेल के लिए, भाई विनस के लिए, सुमन दीदी के लिए और सैमा वॉटर। वो शायद लाइन पे भी आए थे, उस पर जूम पे भी थे, लेकिन फिर वो दोबारा फेसबुक पे चले गए हैं। तो आप जरूर इसका हिस्सा भी बने और खुदा ने आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा काम करने को है। अपने, जैसे मैंने कहा कि टोटल सबमिशन जो है बड़ी जरूरी है। अपने आप को खुदा के हाथों में दे दें और खुदा देखें, जरूर आपकी मदद अफाज से निगरानी करेगा। तो मेरी ये दुआ है कि खुदा आपको और आपके घराने को और ज्यादा अपने जलाल का इस्तेमाल करे। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच। खुदा आपके साथ हो। हैव अ वेरी ब्लेस्ड। थैंक यू सो मच फॉर सब्जेक्ट। ब्लेस यू। खुदा आपके साथ हो, खुश रहें और खुश रखें और कीप वॉचिंग बाइबल टीवी। गॉड ब्लेस।